सारे गम के मारे तू नई मुस्कान दे, सारे गम के मारे तू नई मुस्कान दे। अब तो नफरत की दीवारें मुझे फख्र महसूस होता है कि मैंने ऐसे उस्ताद से तालीम हासिल की। दिलों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा हमारे यहाँ पर बहुत ही अजीज रिटायर्ड टीचर। अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन। मैं नईम लकवानी एक दफ़ा फिर आप सभी का खैर मकदम करता हूँ आपके अपने चैनल जनाब टाइम्स में। नाज़रीन, अगर हम बात करें एक उस्ताद के मुकाम की, किस कदर एक उस्ताद का मुकाम होता है ये हमने भी देखा है। बहरहाल हमारे भी उस्ताद रहे हैं, हमने भी पढ़ा है, लेकिन आज एक मिसाल कायम हुई है। मैं बात करूं ज़िला डोडा के घट की। यहाँ पर एक उस्ताद ने शोबा तालीम से सबकदोशी हासिल की, रिटायर हुए, लेकिन ये रिटायरमेंट शायद मैं यूँ कहूँ कि मैंने पहली बार देखी है। आखिर ऐसी क्या वजूहात रहीं कि इनकी रिटायरमेंट पर इस कदर एक तकरीब का इनेकाद किया गया कि ये बेमिसाली तकरीब रही। मैं बात कर रहा हूँ घट से शेख अब्दुल हफीज़ फुरकान आबादी साहब की, जिन्होंने शोबा तालीम में काफ़ी वक्त गुजारा और वक्त गुजारने के बाद आज इस शोबे से सबकदोश हुए। आइए हम इनसे बात करते हैं, तफसीली इनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार इन्होंने जो अपना वक्त है वो कैसे बिताया और इनकी ज़िंदगी का सफ़र कहाँ तक चला। सर, सबसे पहले स्वागत है आपका हमारे जनाब टाइम्स में, और पूरी जनाब टाइम टीम की तरफ से आपको हम मुबारकबाद पेश करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर। मोहतरम, आप बताइए कि ये जो आपका सफ़र रहा, आपकी जो मुलाजमत का सफ़र रहा, ये सफ़र कैसा रहा आपका, और आज रिटायरमेंट के बाद इस वक्त आप क्या महसूस कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत मैं कहूँगा कि किस कदर हम अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे जिन्होंने ये तौफ़ीक अता फ़रमाई कि किसी हद तक अपने हक़ को अदा करने की कोशिश की। अगरचे हक़ वो जो कहते हैं, गालिब की वो बात है, हक़ तो ये है कि हक़ अदा ना हुआ, हमसे हक़ अदा नहीं हुआ, लेकिन जो कुछ 1-2% या 3% हक़ अदाई हुई भी, तो इसका सिला इतना अल्लाह ने दिया जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते। आज हम कहते हैं काश हमने ठीक तरह से हक़ अदा किया होता, लेकिन मैं ये कहूँगा अपने आपके इस चैनल के ज़रिए से अपनी बरादरी, असातिज़ा बरादरी को, कि बेहतरीन मकाम आपको अल्लाह ताला ने अता फ़रमाया है, तो इस तालीम को आम करके अल्लाह के यहाँ इज़्ज़त का मकाम पाने की आप कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सब को तौफ़ीक अता फ़रमाए। मैं मुतमईन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह किसी हद तक कि कुछ खिदमत हमसे ली अल्लाह ने, तो आज के बाद भी इंशाअल्लाह तालीम के मैदान में हमारी खिदमत रहेंगी। ज़रूर इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे। इस वक्त एक उस्ताद की क्या ज़िम्मेदारियां हैं, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? फ़िलहाल हम यही बात करेंगे कि उस्ताद की ज़िम्मेदारियां क्या हैं। हाँ, ये बड़ा अहम सवाल है। मैं कहूँगा कि उस्ताद को महदूद नहीं रहना है अपने उस सिलेबस तक। ये जो निसाबी सरगर्मियाँ होती हैं कि फ़लाँ सब्जेक्ट पढ़ाना है, यहाँ से यहाँ तक पढ़ाना है, वहाँ तक महदूद नहीं रहना है। उस्ताद को तालीम के साथ तरबियत का भी जो है वो अपने बच्चों को उसका भी एहतमाम किया जाना चाहिए। उस्ताद की ये बड़ी ज़िम्मेदारी है। मैं ये कहता हूँ कि बड़ी ज़िम्मेदारी यही है, अहम ज़िम्मेदारी यही कि आप बच्चों को आमादा करें कि वो खुद सीखने के लिए तैयार हो जाएं और अपने कैरेक्टर से, अपने चाल चलन से अपने बच्चों के अंदर वो चीज़ें उतारें। बच्चा सुनकर जो है अपने अंदर कम तब्दीली लाता है जितनी वो देख कर लाता है। लिहाजा हमें नमूना बनना है बच्चों के सामने, फिर हम एक अच्छे उस्ताद कहलाएंगे। सर, रिटायरमेंट के बाद आखिर आपकी अब क्या मसरूफियात रहेंगी? क्योंकि आज तक तो आपने शोबा तालीम में भी काफ़ी सारी खिदमत अंजाम दी हैं। अगर मैं बात करूँ
اخلاق کی یا بچوں کو پڑھانے کی بات کروں تو اس میں آپ کا کافی نام ہے، لیکن اب اس وقت آپ تو اس شعبے سے ریٹائر ہو چکے ہیں، آج کی ڈیٹ کی اگر میں بات کروں گا تو آپ کا فردر کیا رہے گا اس میں؟ میں آج تک بھی اپنے طلباء سے طالبات سے اکثر کہا کرتا تھا، جب ہماری چھٹیاں ہوتی تھیں ونٹر ویکیشن 2 مہینے کی، تو میں ہمیشہ اپنے بچوں سے کہتا تھا کہ آپ آ جائیں چھٹیوں میں بھی، جب بھی آپ چاہیں، جس وقت بھی آپ چاہیں، ہم پڑھانے کے لیے تیار ہیں۔ ہمیں اس سے سکون ملتا ہے جب ہم بچوں کو کوئی چیز سکھاتے ہیں۔ اور آج کے بعد بھی میرا پیغام رہے گا تمام طلباء و طالبات کے لیے، صرف اپنے گاؤں کی بات نہیں کرتا میں پورے علاقے کی بات کرتا ہوں، کہ جو بھی چاہے، جب بھی چاہے، جس قدر مجھ سے ہو سکے، میں ان تک جو میں نے تھوڑا بہت حاصل کیا ہے میں ان تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ پڑھاتا ہوں میں اور پڑھا چکا ہوں، میں انگلش پڑھاتا ہوں، اردو پڑھاتا ہوں، عربک پڑھاتا ہوں، قرآن سکھاتا ہوں، یعنی جس چیز کی بھی کوئی محسوس کرے ضرورت تو بلا جھجک کسی بھی وقت وہ میرے پاس آ سکتا ہے، میرے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ انشاءاللہ ضرور جو کچھ میرے پاس ہے میں دینے کی کوشش کروں گا، اور اس سے مجھے خوشی ہوگی کہ کوئی مجھ سے سیکھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ سر۔ آپ آخری سوال میں آپ سے کروں گا کہ اس وقت تک آپ کے بارے میں جو بھی ہم نے دیکھا ہے یا سنا ہے، اب ہماری باتیں ہوتی رہتی ہیں، ہم سنتے ہیں آپ کے بارے میں، تو آپ نے برادری کے لیے بھی کافی سارے پیغامات دیے ہیں، دیتے رہتے ہیں، تو آج جب آپ اس عہدے سے، اس شعبے سے ریٹائر ہوئے ہیں، اب آخری پیغام آپ کا کیا رہے گا؟ میں بات کروں گا طلباء کے ساتھ ساتھ عوام کے لیے آپ کا کیا پیغام رہے گا؟ اس میں سب سے اہم بات میں یہ کہوں گا کہ تمام جتنے بھی میرے اس وقت سننے والے ہوں گے یا دیکھنے والے ہوں گے، ناظرین ہوں گے، ان سے میری یہ درخواست رہے گی کہ ہم سب تھوڑی محنت کر کے اپنے اپنے دلوں کو صاف کریں، محبت اور امن و آشتی کا ماحول عام کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو علم کے نور سے روشن کرنے کی کوشش کریں، ایک دوسرے کی اس سلسلے میں ہم مدد کریں۔ جب ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے، ان کے اخلاق کو سنواریں گے، ان کی، اور سب سے بڑی بات میں بار بار ایک ہی چیز کہوں گا کہ جو علامہ اقبال نے بات کہی ہے نا، محبت ہی سے پائی ہے شفا بیمار قوموں نے، کیا ہے اپنے بخت خفتہ کو بیدار قوموں نے، یعنی تمام بیماریوں کا جو حل ہے، علاج ہے، وہ محبت ہے۔ اگر ہم آپسی محبت کو فروغ دیں گے، نفرت، حسد، بغض، عداوت، کینہ، کپٹ، ان تمام بیماریوں سے اپنے دلوں کو صاف کریں گے اور ایک دوسرے کو صاف کرنے کی کوشش کریں گے، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ امن و آشتی اور محبت والا ماحول ہم پھر دیکھیں گے، اور ہر ایک کے چہرے پہ ہم خوشی دیکھیں گے، مسکراہٹ دیں گے، کہ تمام لبوں پہ ہم مسکراہٹ دیکھیں گے، اور اللہ سے بھی دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اس کام میں وہ ہم سب کی مدد فرمائے۔ آمین۔ ناظرین، یہ تھے شیخ عبدالحفیظ صاحب فرقان آبادی جو گھاٹ سے تعلق رکھتے ہیں۔ بہرحال یہ کسی تعارف کے محتاج تو نہیں ہے، لیکن حزب روائی تعریف کروانا میں نے مناسب سمجھا، اور ابھی آپ نے ان کی ساری باتیں سن لی۔ اس وقت اتنا وقت تو نہیں ہے کہ ان سے ہم تفصیلی بات کریں، کیونکہ من تو بہت ہے، ان سے جتنی باتیں کی جائیں وہ کم ہیں، ان کو ہم جتنا سنیں وہ کم ہے، لیکن اس وقت بات کریں وقت کی تو وقت بہت کم ہے۔ بہرحال سر، آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ اسی کے ساتھ دیجیے ناظرین اجازت اپنے میزبان نعیم ملک وانی کو، اور آپ دیکھتے رہیے جناب ٹائمز۔ شکریہ۔